सोच और इंतज़ार में कि दूसरा भी तो अच्छा हो, हम ही हमेशा अच्छे क्यों बने। यकीन करिए कि दूसरे के अच्छे होने के इंतज़ार में हम अच्छा वक्त और अच्छाई का मौका खो देते हैं। इस दुनिया में सुकून से जीने की एक ही तदबीर है कि हर इंसान के पास एक वसी व अरीज़ कब्रिस्तान हो, जहाँ वो लोगों की गलतियों और खामियों को दफना कर आए। हमें बहुत ज़्यादा इल्म के मुकाबले में थोड़े से अदब की ज़्यादा ज़रूरत है। ये जो मायूसी का भंवर होता है, ये बड़ा जालिम गिरदाव होता है। इसके किनारे किनारे पर आदमी घूरता रहे तो बचने की कुछ उम्मीद हो जाती है, लेकिन जब बहुत गहरा उतर जाए तो फिर बचने की कोई आस बाकी नहीं रहती। किसी आशिक और किसी मुतसब से बहस ना करो, क्योंकि आशिक के पास एक अंधा दिल और मुतसब शख्स के पास बंद दिमाग होता है। लोगों के लिए मसरूफ़ ज़िंदगी से टाइम निकालना पड़ता है, और कुछ लोगों को दिल से निकालने के लिए ज़िंदगी को मसरूफ़ करना पड़ता है। औरत दर्द सह लेती है, मगर अपनी तौहीन नहीं। आंसू उसकी तकलीफ़ में इतने नहीं निकलते जितने उसे वो अल्फाज रुलाते हैं जिसमें उसकी तौहीन की गई हो। शायद इसीलिए लोग औरत को कमज़ोर समझते हैं, क्योंकि वो अल्फाजों से आसानी से टूट जाती है। जिस घड़ी नसीब संवारते हैं कुछ लोग, उस वक्त तकिए पे सर रख कर सोते हैं, और कुछ लोग मुसल्ले पर सर रख कर रोते हैं। सोने वाले खूबसूरत ख्वाब देखते हैं और रोने वाले खूबसूरत ताबीर पाते हैं। आपका मुस्तकबिल आपका मुंतज़िर है। मुमकिन हो तो रात के आखिरी पहर इसे पा लीजिए। बहुत से लोगों ने मेरी ज़िंदगी को बहुत सी मुश्किलात से दो चार किया, लेकिन उनके गुज़र जाने के बाद मैंने उनको माफ़ कर दिया। आज़माइशें तो इम्तिहान थी, आई और गुज़र गई, मगर साज़ा और जज़ा अमर है, वो नहीं टलती। ये सोच के कि किसी को मेरी वजह से ना ख़त्म होने वाले अज़ाब से गुज़रना पड़ेगा, मेरी रूह कांप जाती है, क्योंकि माफ़ी मुझे भी बहुत से लोगों से चाहिए। माफ़ कर दें ताकि माफ़ किए जा सके। अपने हाल पर अफसोस करना, अपने आप पर तरस खाना, अपने आप को लोगों में काबिल रहम साबित करना अल्लाह की नाशुक्रगुजारी है। अल्लाह किसी इंसान पर उसकी बर्दाश्त से ज़्यादा बोझ नहीं डालता। बीमार और लाग़र रूहें हमेशा गिला करती हैं, सेहतमंद अरवाह शुक्र ज़िंदगी पर तनकीद खालिक पर तनकीद है, और ये तनकीद ईमान से महरूम कर देती है। ईंटों में रब्त ना हो तो दीवार को अपनी ही बोझ से गिर जाने का अंदेशा लाहक हो जाता है। इंसान की ज़िंदगी तो इस कदर मुख्तसर है कि वो मोहब्बत का हक भी अदा नहीं कर सकता। जाने लोग नफ़रत के लिए वक्त कहाँ से निकाल लेते हैं। तवक्कुल के दो मरले होते हैं, एक जब इस बात का यकीन हो कि जो मांगा है मिल जाएगा, और दूसरा इस बात का यकीन होता है कि जो मांगा है वो ना भी मिला तो इसमें कोई ना कोई बेहतरी ज़रूर होगी। हर किसी को हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं होता। बहुत सी जगह पर वाकई दिल बड़ा करना पड़ता है, दरगुजर करना पड़ता है। हर कोई नहीं समझता आपको, और हर किसी को आप नहीं समझा सकते। मैदान में सिपाही ख़त्म हो जाएं तो जंग ख़त्म हो जाती है, मगर इंसान और उसके नफ्स के दरमियान जंग ख़त्म कभी नहीं होती, हत्ता कि आखिरी सांस ना आ जाए। एक नौजवान बेटी ने अपने वालिद से पूछा, अब्बा जान, मैं जिस्म के कितने हिस्से का पर्दा करूं और कितना हिस्सा खुला छोड़ दूं? वालिद ने जवाब दिया, बेटी, जिस्म के जितने हिस्से पर जहन्नम की आग बर्दाश्त कर सकते हो, इतना हिस्सा खुला छोड़ दो।
عورت کی نظر میں خاص سے عام ہونے کا سفر اتنا ہے کہ جب وہ تمہارے ساتھ ہونے نہ ہونے کی پرواہ کرتی ہے تب تم اس کے لیے خاص ہو، لیکن جب وہ کسی کی پرواہ نہیں کرتی تب وہ خاص ہو جاتی ہے، پھر تم اس کے لیے بہت عام ہو اور تمہارے ساتھ ہر چیز اسے عام لگتی ہے۔ آپ کا صبر کسی کے لیے بد دعا ہی ہوتا ہے، ہر انسان اپنے کیے کو پا لیتا ہے۔ صبر کریں، معاف کرنا نہ کرنا آپ کے ہاتھ میں ہے، معاف کر دینا آپ کے اجر کو بڑھا دیتا ہے اور اس معنی کے بدلے میں ہو سکتا ہے کوئی راحت یا آسانی مل جائے، مگر بدلہ لینے کا بھی حق ہے آپ کے پاس، اور اگر آپ صبر کر رہے ہیں تو بے شک وہ زیادہ افضل ہے۔ کسی بھی صابر انسان سے زیادہ بہادر کون ہوگا؟ صبر بزدل نہیں بہادر کیا کرتے ہیں، اپنے صبر پر پچھتائیں مت، بس رب پہ چھوڑ دیں، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ بے شک جن سے ہمیں محبت ہوتی ہے، نہ ان کے جھگڑے میں، ان کے غصے میں اور ان کی ناراضگی میں بھی اپنا پن اور محبت کا احساس ہوتا ہے، ان کے کڑوے سے لفظوں میں بھی مٹھاس سی ہوتی ہے، اس لیے جب میں ناراض ہوتا ہوں تو ان کا مجھے منانا اچھا سا لگتا ہے، اور جب وہ مجھ سے ایک لمحہ بھی بات نہ کرے تو اداسی اور ادھورا پن سا محسوس ہوتا ہے، جیسے وہ نہیں تو کچھ بھی نہیں، وہ ہے تو میں ہوں۔ اللہ تعالیٰ کے دین کا معاملہ بھی یہی ہے، اگر آدمی دور دور سے یہ سوچ کر بیٹھ جائے کہ آج کل کے دور میں دین پر عمل کرنا بڑا مشکل ہے، یہ تو 20ویں صدی ہے، اس میں گناہوں سے بچنا بڑا مشکل ہے، اس زمانے میں ہم کیسے اپنے ماحول تبدیل کریں، ٹی وی کیسے چھوڑیں، VCR کیسے چھوڑ دیں، بے پردگی کیسے چھوڑ دیں، بدنگاہی کیسے چھوڑ دیں، جھوٹ کیسے چھوڑ دیں، رشوت کیسے چھوڑ دیں۔ اگر ان کاموں کو مشکل سمجھ کر انسان بیٹھا رہے تو وہ انسان کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا، لیکن اگر انسان یہ سوچے کہ پہلے میں یہ گناہ 100 مرتبہ کرنا تھا اور اب میں اس میں کچھ تو کمی کروں، سو میں نے 50 مرتبہ کم کروں، جب انسان کمی کرنے کا اقدام خود سے کرے گا تو اللہ تعالیٰ پھر 50 سے 25 میں بھی گرا دے گا انشاءاللہ۔ اگر تم نے 50 سے 25 کر لیے تو اللہ تعالیٰ 0 بھی کر دیں گے۔ جانتے ہو اذیت کیا ہے؟ جب دل بار بار پچھلے راستوں کی طرف پلٹنے کو سر پٹک رہا ہو، ہماری حالت ایسی ہو کہ سختی سے آنکھیں نیچے، مٹھیاں بھپرے دل کو سمجھانے کی کوششوں میں ہو کہ نہیں، رک جا، صبر کر، بگڑ مت، سدھر جا، مجھے پھر سے نہ آسما آگے بڑھ کر چلا جا، چلا جا، ان راستوں میں کچھ نہیں رکھا، ان راستوں میں ضد نہ کر، پلٹنے کے پرانے رستوں پر پلٹنے سے کوئی مل نہیں جاتا۔ یہ تو ہوتی ہے اذیت۔ پرفیکٹ نہیں ہوتے، ایک طرف ہم کسی کی بہترین یاد ہوتے ہیں، دوسری طرف کوئی ہمارا نام تک لینا پسند نہیں کرتا، کوئی ہمارا ساتھ لینے کے لیے ترستا ہے تو کوئی ہمارے سائے سے بھی دور رہتا ہے۔ کوئی بھی انسان صرف اچھا یا برا انسان نہیں ہوتا، ہم کسی کے لیے ایک مثال اور کسی کے لیے ایک سبق ہوتے ہیں۔ جانتے ہو محبت اور عشق میں کیا فرق ہے؟ اپنے محبوب کو اپنی چاہت کا اظہار کرنے اور اس سے اس کی محبت پانے کی خواہش محبت ہے، لیکن اس کی محبت، اس کی چاہت حاصل کرنے کے لیے اپنے رب کے سامنے گڑ گڑانا عشق ہے۔